बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। नवंबर की 2 तारीख बरोज़ सोमवार सऊदी अरब की गुज़श्ता 24 घंटों की कुछ अपडेट्स आपके साथ शेयर करूँगा। आपसे बस इतनी सी रिक्वेस्ट है कि हमारी ये वीडियो लाइक लाजमी कर दें। तवक्कलना एप्लीकेशन को अपडेट कर दिया गया है और नई सहूलतें मुतारफ़ करवाई गई हैं। सऊदी अरब में तवक्कलना ऐप को अपडेट करके नई सहूलतें मुतारफ़ करवा दी गई हैं। अब इसके ज़रिए कई सरकारी इदारों से रब्ता मुमकिन हो गया है। अखबार 24 के मुताबिक तवक्कलना ऐप के ज़रिए अब महकमा हवाल, मदनी और महकमा पासपोर्ट से काम कराने के लिए तारीख और वक्त का तयन कर सकेंगे। मुख्तलिफ खिलाफवर्जियों का रिकॉर्ड भी मालूम किया जा सकेगा। सऊदी शहरी शनाख्ती कार्ड और गैर मुल्की अकामा नंबर की मदद से नई सहूलतें हासिल कर सकेंगे। तवक्कलना ऐप की मदद से वजारत दाखिला, महकमा अमन आइमा, वजारत बल्दियात और दई अमूर या सोशल इंश्योरेंस पब्लिक कमीशन के रिकॉर्ड पर मौजूद खिलाफ वर्जियाँ मालूम की जा सकेंगी। ये भी पता लगाया जा सकेगा कि खिलाफ वर्जियों पर मतलूबा जुर्माना अदा कर दिया गया है या नहीं। हर खिलाफ वर्जी की तफसील मालूम की जा सकेगी। ये भी पता लगाया जा सकेगा कि खिलाफ वर्जी किस शहर में रिकॉर्ड की गई और किस इदारे ने रिकॉर्ड की और इस पर कितना जुर्माना अदा करना होगा। तवक्कलना ऐप की मदद से सऊदी शहरी और गैर मुल्की हेल्थ अपडेट रिकॉर्ड प्रिंट कर सकेंगे। ऐप को मुतअद्दिद सरकारी इदारों खुसूसन वजारत दाखिला, वजारत सेहत, इंसाफ, बल्दियाती और दई अमूर, फ़रोग़ अफरादी क़ुव्वत और हज और उम्रा की वजारतों से मरबूत कर दिया गया है। अगर आप सऊदी अरब में मौजूद हैं और तवक्कलना एप्लीकेशन इंस्टॉल करके उसका अकाउंट बनाना चाहते हैं तो ऊपर दिए गए लिंक पर क्लिक करके आप पूरा तरीक़ाकार जान सकते हैं। PIA फ़्लाइट ऑपरेशंस में मज़ीद तवसी का जायज़ा। सऊदी अरब में पाकिस्तानी सफ़ीर राजा अली एजाज ने सऊदी सिविल एविएशन के सरबराह अब्दुल हादी अल मंसूरी से मुलाकात की है। रियाद में सफारतखाने से जारी बयान के मुताबिक सफ़ीर पाकिस्तान ने कोरोना बहरान के दौरान वतन वापसी के ख्वाहिशमंद पाकिस्तानियों की सहूलत के लिए PIA को खुसूसी परवाज़ें ऑपरेट करने की इजाज़त पर इनका शुक्रिया अदा किया। मुलाकात के दौरान दोनों मुल्कों के सिविल एविएशन हुकाम के दरमियान ताउन बढ़ाने के तरीक़ों और ज़राए पर भी तबादला ख्याल किया गया। मुमलिकत में PIA फ़्लाइट ऑपरेशंस में मज़ीद तफसील के हवाले से भी बातचीत की गई। मास्क की दूसरी मरतबा खिलाफ वर्जी पर जुर्माना दुगना होगा। सऊदी वज़ारत दाखिला ने तमाम अफराद और इदारों को फिर इंतबाह किया है कि वो कोरोना वायरस को फैलने से रोकने के लिए SOPs और हदायत की पाबंदी करें, खिलाफ वर्जी पर सज़ा के लिए तैयार रहें। आजल वेबसाइट के मुताबिक इतवार को एक बयान में वज़ारत दाखिला ने कहा कि अगर किसी निजी इदारे में कोई शख्स हिफाजती मास्क के बगैर देखा गया तो पहली मरतबा खिलाफ वर्जी पर 10,000 रियाल जुर्माना होगा। यानी पहले 1,000 रियाल जुर्माना होता था तो अब 10,000 रियाल जुर्माना होगा। दूसरी मरतबा खिलाफ वर्जी पर जुर्माना दुगना करके 20,000 रियाल लिया जाएगा। वज़ारत दाखिला ने तमाम निजी इदारों से भी ये भी कहा है कि वो मास्क पहने बगैर किसी शख्स को दाखिले की इजाज़त ना दें। इन इदारों में तजारती मराकिज़ सेर फहरिस्त हैं। वजारत ने बयान में मज़ीद कहा कि मुमलिकत में कोरोना से बचाव के सिलसिले में सेहत ज़वाबित का मेयार तसल्ली बख्श हद तक बेहतर हुआ है। यही वजह है कि कोरोना के केसेस दिन ब दिन कम होते जा रहे हैं। हुकूमत को SOPs पर अमल कराने के सिलसिले में ताकत का इस्तेमाल नहीं कराना पड़ रहा। अगर यहाँ पर मेरे बहुत से भाई ये समझते हैं कि जो जुर्माना है मास्क ना पहनने का वो 1,000 रियाल है, 10,000 रियाल नहीं है, तो आपके सामने मैं स्क्रीनशॉट रख रहा हूँ। आजिल.sa वेब की तरफ से कन्फर्मेशन की गई है इस न्यूज़ की। कल की ये खबर है, आपके सामने स्क्रीनशॉट है। 1 नवंबर कल शाम की ये खबर है और आप देख सकते हैं यहाँ पर इन्होंने ये लिखा हुआ है कि अगर आप मास्क नहीं पहनते तो 10,000 रियाल जो है वो पहली बार जुर्माना होगा और दूसरी बार जो इसका जुर्माना है वो डबल कर दिया जाएगा। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अपना ख्याल रखें और मास्क लाजमी पहन कर जाएँ। जब भी ज़रूरत पड़ेगी लॉकडाउन किया जाएगा। सऊदी वज़ारत दाखिला के तर्जुमान ने कहा है कि जब भी ज़रूरत पड़ेगी मुल्क में लॉकडाउन किया जाएगा। फैसला मुतल्लिका कमेटी की सिफारिश पर होगा। सबक वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत दाखिला के तर्जुमान से प्रेस कॉन्फ्रेंस में कोरोना वायरस की दूसरी लहर की सूरत में हिफाजती इंतजामात के हवाले से सवाल किया गया। तर्जुमान ने कहा कि फ़िल वक्त मौसम तब्दील हो रहा है, गर्मी रुखसत हो रही है और मौसम सरमा आ रहा है। इस मौके पर फैमिली तकरीबात बढ़ गई हैं। बाज़ लोग हिफाजती तदाबीर के सिलसिले में बेपरवाही बरतने लगे हैं। उन्होंने कहा कि सिक्योरिटी इदारों ने एक अच्छी बात ये नोट की है कि कोरोना से बचाव के सिलसिले में समाजी शऊर मजबूत हुआ है। दूसरी जानिब मनफी सूरत हाल ये उभरने लगी है कि जिस तरह SOPs की पाबंदी की जा रही थी अब लोग इसमें कोताही बरतने लगे हैं। कई लोगों ने हिफाजती मास्क पहनना बंद कर दिया है जबकि तकरीबात के हवाले से भी खिलाफ वर्जियाँ होने लगी हैं। तर्जुमान ने मज़ीद कहा कि सब लोग, अफराद हों या इदारे, एहतियाती तदाबीर की पाबंदी करें।
یاد رکھیں کہ حالات کے معمول پر آنے کا مطلب یہ نہیں کہ خطرہ ٹل گیا ہے، ہر شخص کا فرض ہے کہ وہ اپنی ذمہ داری پوری کرے۔ کیا نئے ویزے والے سعودی عرب آ سکتے ہیں؟ سعودی عرب میں کرونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے نافذ لاک ڈاؤن کے خاتمے کے بعد حالات معمول پر آنے لگے ہیں۔ کرونا کے نئے کیسز مسلسل کم ہو رہے ہیں۔ اسی تناظر میں بین الاقوامی پروازوں کی بحالی بھی مرحلہ وار جاری ہے۔ موجودہ صورتحال کے حوالے سے قائرین نے اپنی مشکلات اور مسائل سے متعلق مزید سوالات بھیجے ہیں۔ ایک قاری نے پاسپورٹ کی نقل معلومات کے حوالے سے سوال کیا ہے کہ ان کا کہنا ہے کہ میرا پیشہ سائیق خاص کا ہے، یعنی فیملی ڈرائیور۔ کیا میں خود جوازات جا کر پاسپورٹ کی نقل معلومات کر سکتا ہوں؟ تو اس کا جواب ہے کہ محکمہ پاسپورٹ جوازات میں غیر ملکی کارکنوں کے پاسپورٹ کی تفصیلات درج کرنے کو نقل معلومات کہتے ہیں۔ یہ اس وقت کی جاتی ہے جب کوئی غیر ملکی اپنا پاسپورٹ تجدید کراتا ہے۔ نقل معلومات میں نئے پاسپورٹ کا نمبر، اس کی تجدید کی تاریخ جوازات کے کمپیوٹر میں فیڈ کی جاتی ہے۔ محکمہ جوازات کو ڈیجیٹل کرنے سے قبل یہ کام کافی دقت طلب ہوا کرتا تھا، جس کے لیے کئی دن لگ جاتے تھے۔ جب سے جوازات کی دیگر سروسز ڈیجیٹل کر دی گئی ہیں، معاملات میں کافی سہولت ہو گئی ہے۔ پاسپورٹ کی نقل معلومات بھی جوازات کی ڈیجیٹل سروس مقیم یا ابشر کے ذریعے کی جا سکتی ہے، تاہم غیر ملکی کارکن از خود اسے انجام نہیں دے سکتا۔ اس کے لیے کفیل کے سسٹم سے ہی نئے پاسپورٹ کی نقل معلومات کی جا سکتی ہیں۔ اس حوالے سے مختلف لائسنس یافتہ ایجنٹس یہ کام کرتے ہیں، تاہم اس کے لیے قانونی طور پر انہیں آپ کے کفیل کی جانب سے جوازات کے نام وکالت نامہ NOC درکار ہوگا۔ وکالت نامہ بھی ابشر اکاؤنٹ سے کفیل جاری کر سکتا ہے۔ غیر ملکی کارکن یہ اختیار نہیں رکھتا کہ وہ اپنے اقامے کے امور کی انجام دہی کے لیے جوازات کے دفتر سے رجوع کرے۔ اس کے لیے کفیل یا اس کا مقرر کردہ نمائندہ ہی اس امر کا مجاز ہوگا کہ وہ جوازات کے دفتر سے رجوع کر کے قانونی امور کو انجام دے سکے۔ طاہر ابن ریاض کا سوال ہے کہ نئے ویزے والے کب سعودی عرب آ سکتے ہیں؟ تو اس کا جواب ہے کہ کرونا وائرس کی وجہ سے مملکت کے لیے عائد سفری پابندیاں مرحلہ وار ختم کی جا رہی ہیں۔ کافی حد تک سفر بحال کر دیا گیا ہے، جبکہ عمرہ ویزا بھی بتدریج بحال کیا جا رہا ہے۔ حکومت سعودی عرب کی جانب سے غیر ملکی کارکنوں کو کافی سہولت فراہم کی گئی ہے، جن میں ایسے افراد جو کرونا وائرس کی وجہ سے مملکت سے باہر گئے ہوئے تھے، ان کے اقاموں اور خروج عہدہ کی مفت توسیع کی گئی ہے۔ بین الاقوامی پروازوں سے پابندی ختم ہونے کے بعد اقاموں کی مدت میں توسیع کا سسٹم بھی ابشر یا مقیم سروس کے ذریعے شروع کر دیا گیا ہے، جس کے تحت وہ افراد جن کے اقامے ختم ہو چکے ہیں، ان کے کفیل اپنے کارکنوں کے اقاموں کی تجدید کرنے کے بعد انہیں دوبارہ مملکت بلانے کے اہل ہوں گے۔ جہاں تک نئے ویزے پر مملکت آنے کے حوالے سے آپ کا سوال ہے، تو اس بارے میں حکام کی جانب سے کوئی رکاوٹ نہیں رہی۔ جیسے ہی آپ کا ویزا پاسپورٹ پر سٹیمپ ہوتا ہے، آپ مقررہ SOPs جن میں کرونا ٹیسٹ اہم ہے کروا کر مملکت میں داخل ہو سکتے ہیں۔ رانا ذیشان کا سوال ہے کہ سعودی عرب سے چھٹی پر وطن واپس جانے والے کتنے عرصے کے لیے دوبارہ نہیں آ سکتے؟ کیا اس دوران دبئی جا سکتے ہیں؟ تو اس کا جواب ہے کہ مختصر طور پر عرض ہے کہ ایسے افراد جو چھٹی یعنی خروج عہدہ ویزے پر مملکت سے جاتے ہیں اور وقت مقررہ وقت پر واپس نہیں جاتے، ایسے افراد کے خلاف خروج یعنی واپس لوٹنا نہیں کی قانونی اصطلاح استعمال کی جاتی ہے، جس پر 3 برس کے لیے پابندی عائد کر دی جاتی ہے۔ ایسے افراد کسی دوسرے ویزے پر مملکت کی نہیں بلکہ دبئی یا GCC ممالک بھی نہیں جا سکتے۔ مذکورہ قانون کی زد میں آنے والے اگر چاہیں تو مقررہ 3 برس کی پابندی کے دوران صرف اپنے سابقہ کفیل کے ویزے پر ہی جا سکتے ہیں۔ بصورت دیگر 3 برس کی مدت مکمل کرنے کے بعد ان پر عائد پابندی ختم ہونے کے بعد دوسرے ویزے پر مملکت یا دبئی وغیرہ جا سکتے ہیں۔ مدینہ منورہ میں توکلنا ایپ سرکاری محکموں میں داخلے کے لیے لازمی۔ توکلنا ایپ مدینہ منورہ کے تمام سرکاری دفاتر میں داخلے کی شرط قرار دی گئی ہے۔ سرکاری اداروں سے رجوع کرنے والے شہریوں اور غیر ملکیوں کو داخلہ دروازوں پر ایپ دکھانا ہوگی۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق مدینہ منورہ گورنریٹ نے اعلامیہ جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ آج پیر سے تمام سرکاری محکموں سے رجوع کرنے والے شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کے موبائل میں توکلنا ایپ کی موجودگی ضروری قرار دی گئی ہے۔ یہ فیصلہ بعض نجی عوامی تجارتی اداروں پر بھی نافذ کیا جائے گا جہاں عام طور پر لوگوں کا ازدحام رہتا ہے۔ گورنریٹ نے واضح کیا ہے
کہ توکلنا ایپ اپنے موبائل میں ڈاؤن لوڈ کرنا ضروری ہے۔ کسی بھی سرکاری ادارے میں داخل ہونے سے پہلے اسے کھولنا ہوگا۔ یہ فیصلہ کرونا وائرس کے انسداد کے لیے کی جانے والی تدابیر کے ضمن میں کیا جا رہا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی اپڈیٹ۔ امید کرتا ہوں یہ آپ کے لیے مفید ثابت ہوں گی۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہماری ویڈیوز لائک لازمی کریں اور ہمارا چینل سبسکرائب لازمی کر لیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔